नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। सही मुस्लिम की हदीस मुबारक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस में तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँग सी आ गई, फिर मुस्कुराते हुए आपने सर उठाया, जिस पे हमने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किस चीज़ पर मुस्कुराए हैं? इरशाद हुआ, मुझ पर अभी अभी कुरान पाक की सूरत नाजिल हुई। चुनांचे आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर की तिलावत फरमाई और फरमाया, तुम लोग जानते हो कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, अल्लाह और रसूल ही ज़्यादा जानते हैं। तो इरशाद हुआ, कौसर एक नहर है जिसका परवरदिगार ने मुझसे वादा किया है, इसमें बहुत सी खूबियाँ हैं और रोज़े महशर मेरे उम्मती इस हौज़ का पानी पीने के लिए आएंगे। इस हौज़ पे इतने बर्तन हैं जितने आसमान के सितारे। एक शख्स को वहाँ से भगा दिया जाएगा, जिस पर मैं कहूँगा, ए अल्लाह, ये मेरा उम्मती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाएगा, नहीं, ये आपका उम्मती नहीं है, बल्कि इन लोगों में से जिन्होंने आपके बाद दीन में नए नए काम ईजाद किए। याद रहे, हौज़ कौसर दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा शीनी मज़ेदार मशरूब की हामिल है। ताहम मोमिनीन की निशानी वो उनका मखसूस नूर होगा, जिसकी वजह से उनके चेहरे चमक रहे होंगे, जिसकी वजह से सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़ कौसर पर उनको फ़ौरन पहचान लेंगे और हौज़ कौसर तक उनको फौरी रसाई दे दी जाएगी। ये अल्लाह का नूर ही होगा जो कब्र, हशर, सिरात और दुनिया और आखिरत के तमाम मराहिल में इंसान को महफूज रखता है। जैसे कि सही मुस्लिम किताब तहारा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के लोग मेरे हौज़ पे आएंगे और मैं उस वक्त दूसरे लोगों को रोक रहा हूँगा, जैसे एक शख्स अपने हौज़ से दूसरे के ऊँटों को अलग करता है। लोगों ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपको हम पहचान लेंगे? आपने फरमाया, हाँ, तुम्हारी एक ऐसी निशानी होगी जो किसी और उम्मत के पास ना होगी। तुम मेरे पास हौज़ पे आओगे तो तुम्हारे आज़ा वज़ू चमक रहे होंगे, यानी नूर की रोशनी से चमक रहे होंगे। एक गिरोह को मेरे पास आने से रोक दिया जाएगा, वो मुझ तक ना पहुँच सकेगा। तब मैं अर्ज़ करूँगा, ए रब, ये तो मेरे उम्मती हैं। इस वक्त एक फ़रिश्ता मुझे जवाब देगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नहीं जानते, उन लोगों ने आपके बाद दीन में नई नई बातें निकालनी थी। यानी बिदअती अल्लाह के नूर से महरूम कर दिया जाएगा, उस नूर से जिसकी वजह से हौज़ कौसर पे उसे जाने से रोक दिया जाएगा और वह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इस अजीम नेमत से महरूम रहेगा। यहाँ बिदअत की तारीफ़ समझना ज़रूरी है, क्योंकि इसके बगैर हम अच्छी बिदअत जो सहाबा अलैहिम रिदवान की सुन्नत है और बुरी बिदअत जो हौज़ कौसर के नूर से रोकने का मौजिब है, उसके दरमियान इम्तियाज़ नहीं कर सकेंगे। अगर दीन में हर नई बात को ही बुरा कहा जाए तो माज़अल्लाह सहाबा अलैहिम रिदवान भी बिदअत के हुक्म से महफूज ना रह सकेंगे। लिहाजा इस कंसेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है। जिनके बारे में हदीस है कि मेरे सहाबा सितारों के मानंद हैं, उनकी पैरवी करोगे तो फलाह पा जाओगे। अब कुल्लो बदअतिन दलाला वाली हदीस को मिशकात शरीफ की हदीस नंबर 187 मुस्नद अहमद बिन हम्बल की जिल्द 4 की हदीस के तनाजुर में देखना होगा, जिसके मुताबिक जब कोई कौम बिदअत करती है तो उससे एक सुन्नत मिट जाती है। तो मालूम हुआ कि बिदअत वो है जो सुन्नत को ख़त्म करती है। ये बिदअत हराम है, ममनू है। ये ऐसा काम है जो दीन को नुकसान पहुँचाने वाला है, यानी हर सुन्नत को मिटाने वाली बिदअत बुरी होती है। खुलासा ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो काम ईजाद किए गए उनमें अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। तो अच्छे काम अच्छी बिदअत कहलाएंगे जो दीन को तक़वियत देते हैं, और बुरे काम जो दीन या सुन्नत को मिटाते हैं वो बुरे कहलाएंगे और बुरी बिदअत कहलाएंगे। हर काम में हम शरई उसूल को देखेंगे कि क्या वो नया काम कुरान और हदीस या शरीयत से टकरा रहा है या नहीं। जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर खिलाफत में जंग यमामा के मौके पर 700 हिफ़ाज़े कराम शहीद हुए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने परेशान होकर अमीरुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अर्ज़ की, आप कुरान पाक को तहरीरी जमा करने का हुक्म दीजिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, कैफ़ा अफ़अलु शैअन लम यफ़अलुहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वो काम कैसे कर सकता हूँ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किया हो। इसके जवाब में फ़ारूक आज़म ने यह नहीं फरमाया कि हुज़ूर कमाल हो गया, हम सहाबा रिज़वान, हमारा तो हर काम सुन्नत है, हम मदीना शरीफ के रहने वाले, हमारा ज़माना तो तमाम ज़मानों से बेहतर है। जैसा कि हदीस पाक में है,
خیر القرونی کرنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمام زمانوں میں سب سے بہتر میرا زمانہ ہے. ثم الذین یلونہم پھر اس کا زمانہ ہے جو ان سے ملے ہوئے ہیں. ثم الذین یلونہم پھر ان کا زمانہ ہے جو ان سے ملے ہوئے ہیں. ہم تو صحابہ رسول ہیں اور ہمارا ہر عمل سنت ہے یہ نہیں کہا. اور یہ تو وہ زمانہ ہے جو خیر کا زمانہ ہے. لہذا آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں اور کیوں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کام نہ کیا وہ میں کیسے کروں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا بے شک اللہ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان اور دل پہ حق جاری فرما دیا ہے. حضرت عمر نے خلیفۃ المسلمین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جواب دیتے ہوئے عرض کی واللہ خیر اللہ کی یہ خیر کا پہلو ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ یہ کام شریعت کے خلاف نہیں خیر ہے, یہ کام شرعی اصولوں سے ٹکرانے والا نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہی عطا کردہ اصول کے تحت یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو گئی ہے کہ یہ معیار درست نہیں کہ جو کام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے نہ کیا ہو بعد والے سے انجام دیں تو انہیں تنزیہ دیکھا جائے کہ تمہارے دل اللہ کی محبت, قرآن کی محبت اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میں صحابہ سے زیادہ سرشار ہیں کیا. پہلے لوگوں نے یہ کام نہ کی اور بعد میں آنے والے نیک آئے ہیں جو اس کام کو ایجاد کر رہے ہیں. اگر اس حقیقت کو تسلیم نہ کیا تو بڑی خرابی لازم آئے گی. سب سے پہلا اعتراض تو حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر ہی ہوگا کہ کیا ان کے دل میں قرآن کی محبت زیادہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ کام نہ کیا اور انہوں نے کر ڈالا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر نعوذ باللہ یہ اعتراض ہوگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تراویح کی جماعت کروائی تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر ان کے دل میں محبت ہے. اسی طرح قرآن پہ زیر زبر پیش لگانے والا شخص حجاج بن یوسف جو بڑا ظالم شخص تھا تو کیا یہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ صحابہ علیہم رضوان نے تو یہ کام نہیں کیا, حجاج بن یوسف نے یہ کام کیا, تو کیا حجاج بن یوسف کے دل میں صحابہ علیہم رضوان سے زیادہ قرآن کی محبت اور اسلام کی محبت ہے؟ تو ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہ کام کس نے شروع کیا, پہلے لوگوں نے یہ کام کیا یا نہیں کیا, بلکہ شریعت کے اصول کے مطابق یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ کام شریعت کے خلاف ہے. اگر یہ کام شریعت کے خلاف ہو تو جس زمانے میں بھی پایا جائے گا غلط ہے. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شریعت کے اصول کے خلاف ہوگا تو اس کو رد کر دیا جائے گا, اور اگر وہ اچھا پایا جائے گا تو اسے اڈاپٹ کر لیا جائے گا. آج کل نماز تراویح کے پاس خلاصہ تراویح بیان کیا جاتا ہے, حالانکہ صحابہ علیہم رضوان اور تابعین کے زمانے میں یہ رواج نہ تھا. تو کیا یہ کہا جائے گا کہ آج کل کے لوگ صحابہ علیہم رضوان اور تابعین سے بڑھ کے خدمت قرآن کے جذبے سے سرشار ہیں؟ صحابہ اور تابعین علیہم رضوان نے جو کام نہ کیا آج کل کے لوگ یہ کام کر رہے ہیں اور ان پر بدعتی کا فتویٰ لگا دو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ خیال نہ آیا کہ قرآن تو یہ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم, اے لوگوں تمہارے لیے آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا. جب دین مکمل ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے بعد اب کوئی نیا کام کیا جائے تو وہ غلط ہی کہلائے گا. لہٰذا میں یہ مطالبہ نہیں کروں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا نہیں سوچا, اس لیے کہ الیوم اکملت لکم دینکم کا مطلب یہ ہے کہ دین کے اصول اور قوانین مکمل ہو گئے ہیں اور اب تمام نئی چیزوں کو ان پر پرکھا جائے گا, اور جو اس کے خلاف ہوں گی اسے رد کر دیا جائے گا, اور جو ان سے ہم آہنگ ہوں گی تو ان کو بدعت حسنہ کہا جائے گا. مسلم شریف کتاب الحج میں اور بخاری کتاب العمرہ میں متفق علیہ حدیث ہے کہ حضرت مجاہد اور دوسرے صحابہ علیہم رضوان مسجد نبوی میں آئے, چاش کی نماز کا وقت تھا. دیکھا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹیک لگا کے جلوہ افروز ہیں اور لوگ مسجد نبوی میں چاش کی نماز ادا کر رہے ہیں. حضرت مجاہد کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس چاش کی نماز کے بارے میں, فقال بدعۃ, تو انہوں نے فرمایا یہ بدعت ہے. چاش کی نماز تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے, اس چیز کو آپ نے بدعت قرار دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں چاش کی نماز ادا کیا کرتے تھے. صحابہ اور تابعین علیہم رضوان مسجد نبوی شریف میں پڑھ رہے تھے. مسجد میں جمع ہو کے نماز چاش کا ادا کرنا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدعت قرار دیا
اور اسے بدعت سیئہ یعنی بری بدعت نہیں کہا، ورنہ آپ لوگوں کو روکتے، بلکہ شارح بخاری ابن حجر فتح الباری فی شرح باری صفحہ نمبر 52 پر امام بخاری کے اساتذہ میں سے ہیں۔ آپ مصنف ابن شیبہ میں حدیث نمبر 7775 میں یہی روایت اس طرح سے لکھی ہوئی بیان کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا تھا، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بدعت و نعمت البدع، یہ بدعت ہے لیکن بری نہیں بلکہ اچھی بدعت ہے۔